अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इमरान खान हुकूमत घर क्यों गई, किसने इमरान खान पर नज़ला गिराया, इस बारे में एक डायमेंशन तो हम देख चुके हैं और वो डायमेंशन वो है जो चेयरमैन पीटीआई खुद देते रहे हैं कि अमेरिका नहीं चाहता था कि इमरान खान इक़्तिदार में रहे। डोनाल्ड लू ने ऐसा कुछ कहा कि जिसके लिए असद मजीद को अल्टीमेटली एक डिप्लोमेटिक केबल भेजनी पड़ी। ये साइफर का हमने बहुत ढिंडोरा सुना है और फिर डोनाल्ड लू से मुतालिक अमेरिका की तरदीद भी आ गई। फिर उसके बाद इमरान खान खुद ही कह चुके हैं कि अमेरिका से मामला आगे बढ़ गया है, मेरा मामला अमेरिका के साथ नहीं है। फिर इमरान खान ने लोकल इस्टेब्लिशमेंट को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराया। जनरल बाजवा का सुना, डर्टी हैरी फैसल नसीर पर बात होती रही, यानी सारे का सारा मलबा मकामी इस्टेब्लिशमेंट पर आ गिरा और अमेरिका इस सारी गेम से आउट हो गया। आज इस मामले की दूसरी डायमेंशन आपके सामने रखेंगे कि असल में किसकी नाराज़ी और किसका गुस्सा इमरान खान की हुकूमत को घर भेजने का बाइस बना। इस सारे मामले के अंदर एक किरदार बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो किरदार है सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का। मोहम्मद बिन सलमान के बारे में कौन नहीं जानता है। मोहम्मद बिन सलमान ने आके एक रेवोल्यूशन बर्पा कर दी है किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया के अंदर और विजन 2030 के ऊपर अमल हो रहा है। और उस विजन 2030 की अगर बात की जाए तो उसमें एक ऐसा शहर बसाया जा रहा है कि जो यूरोप के पैरेलल ला के सऊदी अरेबिया को खड़ा कर दे, यानी माशी मैदान के अंदर वो सऊदी अरेबिया को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं। सिर्फ और सिर्फ तेल के ऊपर डिपेंडेंस नहीं होनी, बल्कि उसके अलावा इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर काम हो रहा है, आईटी सेक्टर में काम हो रहा है, यूनिवर्सिटीज़ बन रही हैं, सऊदी अरेबिया के जो यंगस्टर्स हैं उनको ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने की बातें हो रही हैं, इंडस्ट्री को इन्वेस्टमेंट को ला के सऊदी अरेबिया के अंदर लगाने की बातें हो रही हैं। रियाद में और जद्दा में जो कुछ हो रहा है और जो लोग वहाँ से होके आते हैं वो ये बताते हैं कि सऊदी अरेबिया बड़ा ट्रांसफॉर्म्ड है, अब बड़ा चेंज्ड सऊदी अरेबिया की तरफ जा रहे हैं। और अगर अपॉर्चुनिटीज़ की बात करनी है तो अब सऊदी अरेबिया लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ बनने जा रहा है। वहाँ पे रोज़गार के मौके बहुत से होंगे, बिजनेस के मौके बहुत सारे होंगे और वो दो तरफा ताल्लुकात की अगर बात की जाए तो बड़े बड़े ममालिक ये चाहेंगे कि सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुक को बेहतर किया जाए, जो इटसेल्फ सऊदी अरेबिया के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। और मोहम्मद बिन सलमान की बड़ी जय जयकार हो रही है। मोहम्मद बिन सलमान जो इतना विजनरी आदमी है और एक यंगस्टर था जिससे एक्सपेक्टेड भी यही था कि वो आके एक नई रूह फूंक देगा, तो उसने की है। इमरान खान के साथ लड़ाई की वजह क्या है? अब चेयरमैन पीटीआई जो अपने आप को विजनरी अपने तौर पर बड़ा बताते हैं, जो अपने आप को यूथ का लीडर बताते हैं, अब एक कंपैरिजन भी है कि उधर यूथ का असल मानों में लीडर कौन सा होता है और यहाँ जो अपने आप को क्लेम करता रहा कि मैं यूथ का लीडर हूँ, अल्टीमेटली उसको किस चीज़ का सामना करना पड़ा। ये लड़ाई को इतनी जल्दी शुरू नहीं हुई, बल्कि बढ़ते बढ़ते वो कहते ना कि अब वो हमसे मिला नहीं करते, हम भी कोई गिला नहीं करते, ज़ख्म दिल भरते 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 हैं, इतनी जल्दी भरा नहीं करते। तो ये जो ज़ख्म दिल हैं ये किस तरह से ज़ख्मी हुए हैं और किस तरह ये घाव लगे हैं, ये कोई ओवरनाइट नहीं हुआ, बल्कि पैरेलल ये मामला चलते रहे। एक मशहूर ज़माना आपने इमरान खान साहब की कैबिनेट का वाक़या तो सुना होगा कि जिसमें जो सऊदी सफ़ीर हैं वो भी बराजमान थे और इमरान खान ने अपने रिवायती अंदाज़ में एक गाली दी और वो गाली मोहम्मद बिन सलमान को दी। मौके पर मौजूद जो सऊदी सफ़ीर हैं, जब उन्होंने उसकी ट्रांसलेशन पूछी और ट्रांसलेशन बताई गई तो उनको बताया गया कि भाई ये कोई अच्छे अल्फाज नहीं है, अगर इसको ट्रांसलेट करेंगे तो गाली बनती है और ये गाली आपके क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के लिए है। और फिर उसके लिए जो ताहिर अशरफ़ी साहब, अल्लामा ताहिर अशरफ़ी साहब ने भी ये मामला टेकअप किया, सऊदी सफ़ीर से बात हुई, रफ़ा दफ़ा कराने की कोशिश भी की गई, लेकिन अल्टीमेटली ये बात मोहम्मद बिन सलमान तक पहुँची। और उसके बाद फिर ये जो तोशा खाना का मामला है ये भी शुरू हो गया। जो तोहफ़े तहाइफ वहाँ से आए थे, वो एक घड़ी का मामला आपने सुना होगा, रोलेक्स घड़ी, और फिर वो जो काबा एडिशन ख़ास तौर पे वो जब उसी मार्केट के अंदर जाके फ़रोख्त हुई कि जहाँ से वो बनवाई गई थी, तो ग्राफ का सेट था, याद होगा ना आपको। वो ग्राफ का सेट जब वहाँ मार्केट के अंदर पहुँचा और उसी बंदे के पास पहुँचा कि जिसने बनाया हुआ था, ग्राफ के पास ही जब बिका और फिर जो क्राउन प्रिंस है उस तक ये बात पहुँची, तो उनके गुस्से का की कोई हद नहीं थी, यानी वो सब्र का पैमाना लबरेज होने लगा। उसके अलावा भी इमरान खान साहब ने, आपको याद होगा, जो कोलालमपुर समिट का एक मामला छेड़ लिया था जिसमें महातिर मोहम्मद और उर्दगान के साथ पैरेलल मिलकर तुर्किश ड्रामे तो पाकिस्तान में दिखा दिए गए, लेकिन उसके साथ ही एक जो पैरेलल इस्लामिक ब्लॉक बनाने की कोशिश की जा रही थी, वो सऊदी अरेबिया को कुछ अच्छा नहीं लगा कि इमरान खान साहब ने अपना किबला जो है वो महातिर मोहम्मद या उर्दगान की तरफ क्यों कर लिया, वो सऊदी ब्लॉक से क्यों निकल रहे हैं। वैसे होना तो यही चाहिए, वो कहते हैं ना, हो जाए अगर 56 टुकड़े यकजा तो कैसा भी हो दुश्मन ढाया जा सकता है। 58 ममालिक हो गए हैं, हम एक कंसेंसस नहीं डेवलप कर सकते। लेकिन उस वक्त जो इमरान खान साहब से नाराज़ी थी
وہ مقامی اسٹیبلشمنٹ سے بھی شیئر کی گئی, یعنی اس وقت جنرل باجوہ کے ساتھ بھی اور جنرل فیض حمید سے بھی. اور ہمیں پتہ ہے کہ جو مقامی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی سعودی عربیہ کے زیر اثر ہے, اس کے بغیر وہ چل نہیں سکتے ہیں. خیر, عمران خان صاحب تک یہ بات پہنچی اور عمران خان صاحب کو شرکت سے روکا گیا. پھر عمران خان صاحب نے بتایا کہ ٹھیک ہے, سیکٹری لیول کے اوپر ہمارا بندہ کوالالمپور سمٹ کے اندر شرکت کر لے گا. وہ سیکٹری لیول کے اوپر جو شرکت ہے اس پر بھی اتنی ناراضی ہوئی کہ سیکٹری صاحب کو بھی وہاں جانے سے روک دیا گیا. یعنی اس سے اردگان بھی ناراض ہوئے, ملیشیا کے مہاتیر محمد بھی ناراض ہوئے, اور سعودی عربیہ سے ناراضی تو علیحدہ ہے. الٹیمیٹلی وہ رخ سعودی عربیہ کی طرف موڑا گیا. فروری 2019 کے اندر عمران خان صاحب جب سعودی عربیہ میں ہوتے ہیں, اور پھر ان کا ایک طریقہ واردات تھا کہ پوری کی پوری کابینہ کو لے کے چلتے تھے. اس میں بہت سارے لوگ اس انداز میں چلے جاتے تھے ساتھ کہ لاٹ کا مال اٹھانا ہے. یعنی وہاں سے جو ہے نا, جو تحفے تحائف ہمیں ملیں گے, تحفے تحائف کے بارے میں تو یہ راز کو ڈھکا چھپا نہیں کہ بنی گالا میں بولی لگتی تھی کہ کون سی لاٹ کون اٹھائے گا, اور پھر اس کے بعد وہ تحفے گھر لے جاتے تھے اور اس کے بعد بولیاں لگتی تھی, اس کو بیچ دیا جاتا تھا مارکیٹ کے اندر اور پیسے زر مبادلہ کمایا جاتا تھا. تو خیر, یہ پوری کی پوری پلاٹون لے کے ساتھ میں ایک پلٹن چلتی تھی, اور پھر اس کے بعد جناب وہاں پہ یہ مال جو ہے وہ اٹھایا جاتا تھا. خیر, وہاں پہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ طاہر جاوید صاحب جو امریکن ڈیموکریٹ پارٹی کے رکن بھی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے نمائندے بن کے بھی امریکہ میں کام کرتے رہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جن دنوں ڈونلڈ ٹرمپ کا الیکشن تھا تو ٹرمپ کے الیکشن میں کیسے وہاں پہ ہمارے سفارت خانوں کو استعمال کیا گیا تھا, اور پھر ٹرمپ کے الیکشن میں سفارت خانوں کے استعمال ہونے کے معاملے کو بائیڈن کو پتہ چل گیا تھا, تو بائیڈن نے بھی عمران خان سے ناراضی کا اظہار کرتے ہوئے ان کو کال نہیں کی تھی. تو کال نہ کرنے کا ایک بہت بڑا معاملہ یہ تھا. اب طاہر جاوید صاحب جو پی ٹی آئی کے بہت کلوز تھے, اب انہوں نے بھی باتیں بتانا شروع کر دی ہیں, وہ راز اگلنا شروع کر دیے. وہ کہتے ہیں کہ فروری 2019 میں جس وقت عمران خان صاحب سعودی عربیہ میں تھے تو سعودی عربیہ سے انہیں امریکہ جانا تھا. سعودی عربیہ اور امریکہ کا بھی بڑا چولی دامن کا ساتھ ہے, آپ کو پتہ ہے, رہا ہے. اب آئل ڈپلومیسی کے چکر میں اور معاملات کیا ہو رہے ہیں, اور پھر اسرائیل والے معاملے کے اوپر ایک ڈفرینس آف اوپینین ہے, لیکن ہمیشہ ایک ساتھ چلتے رہیں. تو جب انہوں نے فلائی کرنا تھا امریکہ کے لیے تو سعودی کراؤن پرنس نے یہ کہا کہ وہ ان کو اپنا جہاز آفر کریں گے, سعودی عربیہ کے جہاز میں جائیں گے, یعنی کراؤن پرنس کے جہاز میں جائیں گے, کیونکہ ہمارے مہمان ہیں اور اپنے مہمانوں کا ہم اسی طرح سے استقبال کیا کرتے ہیں. جب عمران خان صاحب جہاز میں سوار ہوئے تو پھڈا تو تھا, جہاز کی خرابی کی وجہ بتائی گئی کہ جہاز کا انجن خراب ہو گیا ہے, اس لیے جہاز فلائی نہیں کر سکتا. یعنی عمران خان صاحب کو 11th آور پہ اس جہاز سے آف لوڈ کر دیا گیا, اتار دیا گیا, یہ وجہ بتاتے ہوئے کہ جہاز کا انجن ٹھیک نہیں ہے. ظاہر ہے اس میں اور بھی بہت سے لوگوں نے سوار ہو کے امریکہ جانا تھا. پھر ہوا یہ کہ جو پوری کابینہ, پوری پلاٹون پہنچی ہوئی تھی, 1 by 1 کر کے چند ٹولیوں کی صورت میں وہ پاکستان پہنچے. یعنی یہاں سے جو امریکہ جانا تھا اور کراؤن پرنس کے جہاز میں جانا تھا, کراؤن پرنس کے جہاز کو فارغ کرا دیا گیا, اتروا لیا گیا وہاں سے پاکستانی مسافروں کو, اور ان کو چند ٹولیوں میں پاکستان بھیجا گیا. پاکستان واپس پہنچانے کا انتظام بھی پھر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کیا گیا. جب واپس پہنچے تو واپس پہنچ کے پھر یہاں سے وہ امریکہ پہنچے, یعنی پاکستانی انتظامات کے ساتھ عمران خان صاحب امریکہ میں پہنچتے ہیں. اور طاہر جاوید صاحب یہ بتاتے ہیں کہ امریکہ میں جو ٹرمپ اور میلانیا ٹرمپ کے ساتھ جو ملاقات تھی ان کی اہلیہ کے ساتھ بھی, وہ کوئی اسکیجولڈ نہیں تھی, پلانڈ نہیں تھی. وہ پاکستان سے بندوبست اس کا نہیں ہو رہا تھا, بلکہ وہاں پہ سے یعنی امریکہ میں سے بندوبست کرایا گیا. طاہر جاوید جیسے لوگ بھی اس میں شامل تھے اور ان کی مدد سے یہ کیا گیا, اور ٹرمپ سے ملاقات ہو گئی, کیونکہ الٹیمیٹلی تو ان مخاصمت تھی. جب وہاں پر پہنچے تو یہ ملاقات ہوئی, اور پھر اس کے بعد عمران خان صاحب جب واپس پہنچے تو کہا کہ انہیں ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے وہ ورلڈ کپ جیت کے آئے ہیں. تو یہ وہ کچھ ایسے انسیڈنٹس تھے اکا دکا اور کہ جس کی وجہ سے جو محمد بن سلمان صاحب ہیں وہ عمران خان صاحب ان کو کھٹکتے تھے, ان کی آنکھوں میں کھٹکتے تھے, اور وہ یہ چاہتے تھے کہ اس سے فوری طور پہ جان چھڑائی جائے. اب ظاہر ہے جو ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بہت کلوز رہی ہے سعودی عربیہ کے. نواز شریف صاحب کو جس وقت ریسکیو کیا گیا تھا, ایگزائل میں جانا تھا, تو سعودی عربیہ کو اور قطر کا ایک بہت بڑا رول ہے, امریکہ کا بھی رول ہے. بل کلنٹن نے اس وقت جو ہے وہ ریسکیو کرا کے, اور گلف طیارے سے قطر سے جہاز آیا تھا اور الٹیمیٹلی آپ سعودی عربیہ پہنچ گئے تھے. اسی طرح ضیاء کے دور میں سعودی عربیہ کے ساتھ ہمارے جو ملٹری تعلقات اور اسٹرینتھن کرنے کے لیے جو کچھ بنا وہ سب کے سامنے ہے. راحیل شریف اس کے بعد جا کے سعودی عربیہ میں کیسے سرو کر رہے ہیں, تو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا اور سعودی عربیہ کا بھی بڑا چولی دامن کا ساتھ ہے. ایون عاصم منیر صاحب کا اور سعودی عربیہ کا بڑا تعلق ہے, آپس میں بڑے دیرینہ تعلقات ہیں, کیونکہ ان کی پوسٹنگ ایک عرصہ تک سعودی عربیہ میں رہی ہے اور سعودی عربیہ میں انہوں نے کام کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ سعودی عربیہ جب ایران کے قریب ہو رہا ہے تو عاصم منیر صاحب بھی ایران کا دورہ کر رہے ہیں, اور ایران سعودی عربیہ کو برا نہیں لگ رہا کہ پاکستان اگر ایران کے ساتھ کو بات چیت کر رہا ہے. تو ایک
रीजनल शिफ्ट आ रहा है, रीजनल एक चेंज भी आ रहा है। इस वक्त कैटेगोरिकली मोहम्मद बिन सलमान साहब ने ये कन्वे किया हुआ है, ये आसिम मुनीर साहब को भी, लोकल इस्टेब्लिशमेंट को भी पता है कि वहाँ से अगर $2 अरब आ रहा है या UAE से $1 अरब आ रहा है तो इस शर्त के ऊपर आ रहा है कि नॉट एट द कॉस्ट ऑफ इमरान खान, यानी इमरान खान होगा तो ये सब चीज़ें रिवर्स हो जाएंगी, वापस हो जाएंगी। तो इसलिए इस वक्त जो है वो आसिम मुनीर साहब इस प्लान को एग्जीक्यूट कर रहे हैं और उसमें यहाँ तक तो साथ है कि हम इस चीज़ को मुमकिन बनाएंगे कि ये जो मिसक्रिएंट्स हैं वो अगले गेम प्लान का या पॉलिटिकल कैनवस का हिस्सा ना हो। तो बहुत से लोग, बहुत से भाई जो ये समझते हैं कि अभी भी अमेरिका एक बहुत बड़ा रोल है, ये लोकल इस्टेब्लिशमेंट एक बहुत बड़ा रोल है, जहाँ वो ये समझते हैं वहाँ उनको ये जान लेना चाहिए, ज़हन नशीन कर लेना चाहिए कि सऊदी क्राउन प्रिंस एक बहुत बड़ा किरदार है और बहुत बड़ा फिगर है इमरान खान को आउट कराने में, इमरान खान को सियासत से बाहर रखने में, या इमरान खान को पॉलिटिकल कैनवस पाकिस्तान के उसको बाहर रखने से। क्योंकि हमारे यहाँ इंटरवेंशन सऊदी अरेबिया की हमारी पॉलिटिकल हिस्ट्री में रही है, मौजूद है, और अगर इसी तरह चलता रहा तो मौजूद रहेगी, उससे निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मुझे रेहान तारिक को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।